अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल रिएक्शन एंड ब्लॉग। जी व्यूअर्स कैसी है? उम्मीद है ठीक ठाक होंगे, खुश होंगे, आबाद होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। आपकी सपोर्ट और दुआओं का बहुत बहुत शुक्रिया। तो जी कैसा ज़माना आ गया है कि पहले होता था मर्दों का नाम इस चीज़ में बदनाम होते थे मर्द कि पहले एक शादी की जी, एक फ्लॉप हो गई, ये हो गया वो हो गया, फिर दूसरी शादी कर ली, दूसरी भी फ्लॉप हो जाती थी तो मर्द तीसरी तीसरी क्या चौथी भी कर सकते हैं। मगर ऐसा औरतें भी करेंगी ये ना आपने कभी सोचा होगा ना हमने कभी देखा। यानी इससे पहले हमने नहीं देखा कि इतनी जल्दी जल्दी कोई शादियां करता है और तलाक भी ले लेता है। ये करती है तो हमारी एक फैमिली जो है जी आपके सामने है, यूट्यूब फैमिली। आयशा, मरियम, आमना। मरियम साहबा ने दूसरी शादी की, आज से तकरीबन कोई 1 मंथ हो गया इनकी शादी को, और इनकी शादी बड़ी धूमधाम से हुई जैसा कि आपने देखा ही होगा, जिसमें बाबा फूड वालों ने भी बड़ा बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया। क्योंकि वो कहते हैं ना चोरां दे बेली मीनस के जो यार बेली होंगे ने वो भी ओहो जी होंगे ना। तो इसी तरह ही है कि वो फैमिली भी ऐसी है, कभी कुछ। और ये फैमिली ये तो इंतहा को पहुंच गई। मैं मरियम की बात कर रही हूँ ना, मरियम जिसने हसन से शादी की, मेहंदी भी हुआ, मयों भी हुआ, वलीमा भी हुआ, सब कुछ हुआ। और मैडम जी 15वें दिन रूठ के क्या भाग के आ गई, रूठ के नहीं आई, भाग के आई। कोई ऐसी बात नहीं हुई। आज भी आप उसके जो चचा ससुर हैं खान का व्लॉग मिस के देखा होगा, जो रियलिटी उन्होंने बयान की है, तो वो बल्कि पिटने वाले हो गए हैं कि उनको इतना तंग किया जा रहा है, इनको इतना यानी प्रवोक किया जा रहा है कि उनको ऐसे ऐसे कमेंट्स किए जा रहे हैं, करवाए जा रहे हैं कि ये करवाए क्या जा रहे हैं, करते हैं फेक आईडी से। आपको पता है सब कुछ पॉसिबल है ना। एक एक मोबाइल पे कितनी कितनी फेक आईडी बन जाती हैं, ये इन लोगों को पता है। जो आयशा हो गई है और जो मिसके इनसे रिलेटेड जो भी इनकी हैं फैमिली मेम्बर हैं, तो वो खान फैमिली को किस तरह इसके तंग कर रहे हो। खान फैमिली कितना तो हमल का मुजाहरा कर रहे हैं। अभी तक उन लोगों की तरफ से कोई ऐसा हमने नहीं देखा कि जिसमें उन लोगों की नीयत ऐसी हो कि हमने मरियम को बसाना नहीं है या हमने तलाक देनी है। वो स्टिल अभी तक कह रहे हैं कि हमने तलाक नहीं देनी, ना हमने हमारे में इससे पहले कभी ऐसा हुआ है, यानी तलाक वाला मामला कोई आया है। यानी बात फिर वो आ गई कि तलाक अगर वो नहीं भी देंगे ना, वो तो शरीफ फैमिली है, वो नहीं देंगे तलाक, और ये मैडम खुला लेगी। इससे पहले भी ले चुकी है, इसको बच्चा चाहिए था। हसन का तो इसको पता ही नहीं था ना, जो आप बकवासें आगे कर रहे हैं कमेंट्स में, हसन ये है हसन वो है, जो आपने देखा होगा कि तकरीबन 10-15 दिन से ये टॉपिक छिड़ा हुआ है और इसी पे बात हो रही है। और मिसनियाँ सिर्फ ये कि कंटेंट की वजह से इसने ये शादी की मरियम ने। इनकी शक्लें भी ऐसी, इनके करतूत भी ऐसे, और इनकी आखिरत इससे भी भयानक होगी। मौजूदा जो इनकी शक्लें हैं ना, इससे भी भयानक होगी। मैं कहती हूँ आफरीन है उन लोगों को जो इनका चैनल को वॉच करते हैं, जिन्होंने इनको फॉलो किया हुआ है, जिन्होंने इनको सब्सक्राइब किया हुआ है, कि ये फैमिली है इस काबिल। या इनके देखें, शक्लों पे हम बात नहीं करते, अमलों पे और इनके दिखलावे पे जो बात होती है ना, उस बना पे हम इनको जज करते हैं ना। शक्ल अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला की बनाई हुई है, वो बेहतर इसके तख्लीक करने वाला है, वो बेहतरीन मुसव्वर है, वो बेहतर जाता है किसी को किस के तरह के नए नक्श देने हैं, किस तरह की रंगत देनी है, किस तरह के फीचर्स देने हैं, ये अल्लाह की ज़ात ही बेहतर जाती है। मगर इंसान अपने अमल और नीयत से इसके पहचाना जाता है, ये पहचाना जाएगा। और उस पर रंग रूप जो होता है ना, एक नूर होता है, वो भी नीयतों की वजह से आता है। तो इनकी नीयतें तो आपके सामने आ गई हैं ना, शक्लें तो पहले ही सामने थी ना, तो अब नीयतें आ गई है ना कि इनके दिलों के जो माल है ना, इनके ज़हनों की जो खबासत है ना, वो इनके चेहरों से टपक रही थी और मज़ीद टपक रही है। यानी डे बाई डे इनके चेहरे भयानक से भयानक होते जा रहे हैं। नाउज़ बिल्लाह तौबा इस्तग़फ़ार। अल्लाह ताला की तख्लीक है, मगर वही बात आ जाती है ना कि बेईमानियाँ इनमें कूट कूट के भरी हुई हैं, लालच इनमें कूट कूट के भरा हुआ है कि लालच की बिना पे कोई इतना बड़ा कदम भी उठा सकता है सिर्फ इस कंटेंट के लिए, शादी जैसे कंटेंट को बनाने के लिए कि मेरे 100 के पूरे हो जाएंगे। और मैडम ने सेलिब्रेशन भी की, में से आज से 2 दिन पहले इसने केक भी कट किया 100 के का मरियम ने। तो इनकी जो मदर है उस पर बहुत ही हैरत क्या बहुत ही हैरानगी होती है ना। हैरानगी इस बात की होती है कि ये किस बात की माँ है जिसने 3 बेटियां पाली हैं, 2 बेटे पाले हैं, पैदा किए हैं, उनको पाला है, पढ़ाया लिखाया पता नहीं, पढ़ी लिखी तो कोई भी नहीं है ना। मेरे ख्याल में बिलाल एक पढ़ा लिखा है, मगर उसकी वाकई पर्सनैलिटी भी लगती है उस बंदे की बात से पता चलता है कि हाँ वो एक इंसान है, वो एक पढ़ा लिखा इंसान है, वो अंदर से खूबसूरत तरीन इंसान है। तो यही वजह थी कि उसको कैसे मक्खन में से बाल की तरह इन चुड़ैल डाइन बहनों ने किस तरह अलहदा किया। वो भाई जिसने इनको इस मुकाम तक पहुँचाया, जो यहाँ तक, यानी आपको पता ही है आमना विद किचन, उसके चैनल को चलाने वाला कौन था? वो बिलाल था। और बिलाल के साथ क्या हुआ कि इसको एयरपोर्ट तक छोड़ने कोई बहन नहीं गई, कोई भाई नहीं गया। इवन कि उसको टैक्सी में, यानी जब उसने बैठना था, ये गाड़ी जो भी ऊबर वगैरह करवाई थी एयरपोर्ट जाने के लिए, उसमें बिठाने के लिए भी नहीं किसी ने इतना किया कि उसका इसके लगेज जो था वो कम से कम उसको लोड करवा देते, गाड़ी में रखवा देते उसके जो बैग वगैरह थे। कुछ भी ऐसा नहीं। या एयरपोर्ट जाना तो बहुत ही दूर की बात, क्योंकि वो तो इनके साथ कत्ल करके गया था बहनों के,
ارمانوں کے میرے خیال میں قتل ہوئے تھے نا. یہ بہنیں اتنی آسانی سے وہ بھائی کو اپنے ہاتھ سے جانے نہیں دینا چاہتی تھی نا. اس بیچارے نے شادی کر لی, اس کا رائٹ تھا. سمینہ اس کی زندگی میں آ گیا, اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے بہت بہتر کیا. مگر یہ دیکھیں لالچی کتیاں ہیں نا, لالچی, اس سے بھی آگے ان کو کچھ کہا جائے نا, وہ سونو سسٹر صحیح ان کے نام رکھے ہوئے ہیں نا, وہ صحیح ان کو مخاطب کرتی ہے, وہ صحیح ان کی شترور کرتی ہے. میں کہتی ہوں کہ بہت ہی بہترین سونو سسٹر کرتی ہے نا. جو لقب ان کے لیے وہ ادا کرتے ہیں, جو لفظ وہ اس کے لیے ادا کرتی ہے نا, ان دونوں بہنوں کے لیے, وہ میرے خیال میں بہت کم ہے نا. یہ ڈیزرو اس سے زیادہ کرتی ہیں, کیونکہ ایک شادی اور نکاح جیسے پاکیزہ اور مقدس رشتے کو تم نے کانٹینٹ بنایا, تم نے اس کو اس کے کمانے کا ذریعہ بنایا, ڈالر کمانے کا ذریعہ بنایا. واقعی میں کہتی ہوں کہ تمہاری ماں پتہ نہیں لوگوں کی ماں کیا ہے کہ میسنی بن کے بیٹھی رہتی ہے, کھاتی سب کچھ رہتی ہیں, یعنی ان کو شوگر بھی ہے, ان کو بلڈ پریشر بھی ہے, مگر کھانے پہ کوئی کمپرومائز نہیں, کوئی پرہیز نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے. بولنا انہوں نے کچھ نہیں ہے. ظاہر ایسا ہوگا کہ جیسے ماں جی کو بڑا ہی دکھ ہے اور بڑی ہی وہ فکر مند ہے نا اپنی بیٹیوں کے لیے. اور بیٹیاں کیا کیا کرتوت کر رہی ہیں آپ کے سامنے ہی ہیں. تقریباً 15-20 دن سے یہ جو سارے آپ کو پتہ ہے چینلوں پہ ان کے ریئیکشن چینل بھی پہ بھی ان کو بولا جا رہا ہے, اور اپنے چینل پہ یہ کتنی اس کے ویسے ہی وہ کہتے ہیں نا مطمئن بغیرت, وہی نا اپنے آپ کو شو کر رہی ہیں کہ ان پہ تو کوئی اثر ہی نہیں ہوگا, کیونکہ انہوں نے اس ٹاپک پہ کوئی بات ہی نہیں کی. جو بھی بات کر رہے ہیں وہ خان فیملی کر رہی ہے. مگر آج کے پہلے میں بھی سمجھ رہی تھی کہ میں بھی ان کی طرف سے بھی کوئی ایسا ہوا ہوگا, مسئلے مسائل ہوئے ہوں گے, کوئی ایسی بات ہوئی ہوگی تو بیچاری 15 دن میں گھر چھوڑ کے آ گئی نا. مگر ایسا کچھ بھی نہیں ہے. خان فیملی کی آج کی ویڈیو دیکھ کے ایسا کچھ بھی نہیں نظر آتا, بلکہ وہ تو میں کہتی ہوں کہ بڑے ہی بیچارے سے لوگ مجھے نظر آئے, اور بہت ہی عزت والے لوگ نظر آئے ہیں, کیونکہ ان میں ایسی کوئی بات بھی نہیں دیکھی, نہ انہوں نے منہ سے ایسی کوئی الفاظ نکالے ہم یہ کر دیں گے, نہ انہوں نے کوئی تڑی کروائی ہے ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے, ایسا تھا ویسا تھا, نہ ان کی عزتوں کے بارے میں کوئی بات کی. وہ تو ابھی بھی صلح کے لیے تیار ہیں, ان کی بہن آنے کے لیے تیار ہے, اس کی ساس آنے کے لیے تیار ہے, مگر ایسا ان کی طرف سے تو کچھ نہیں ہے. کیونکہ یہ جس طرح کے کمنٹس کروا رہی ہیں, یہ تو مس کے مکمل ایک ذہن پہلے سے ہی بنا کے مریم صاحبہ ادھر سے نکلی ہے نا, کہ میں نے تو بسنا ہی نہیں ہے, دنیا جائے بھاڑ میں, لوگ باتیں کرتے ہیں بھاڑ میں, یہ کیا کچھ کریں گے بھاڑ میں جائے سب کچھ. کیونکہ جب عزتوں کو پیروں کے نیچے دے دیا جائے نا, اور پیسے کو اس پہ پریفر کر دیا جائے نا, تو تب اس طرح کا مطمئن بغیرتی اور بیہیویئر جو ہوتا ہے نا, جو آپ نے دیکھا ہوگا, جہاں اس کے مدر ڈے بھی سیلیبریٹ کیا گیا, جہاں 100K کی بھی سیلیبریشن کی گئی, وہ کیک وغیرہ بھی کٹ کیا گیا, تو ان کے چہروں سے اور ان کی اور ہاں ان کی جو بھابھی ہے اس کا اس کے مطمئن ہونا کہ ساری زندگی یہ مریم صاحبہ اپنی بھابھی کی جوتیاں, کیونکہ صدر نہ صحت رہتی ہے نہ جوانی رہتی ہے. جوانی تو پہلے کی ڈر چکی ہوئی نا, 50 کو تو پہنچنے والی ہے. مریم کون سی لڑکی ہے, ایجڈ خاتون ہے نا, تو اور زندگی اور صحت کب تک ساتھ دے گی نا. اینڈ پھر یہی ہوگا کہ تم جیسیوں کا کہ ہمیشہ کے لیے وہ کیا کہتے ہیں بھتیجوں ان کی پوٹیاں پیشیاں صاف کرو گی, اور انہیں کو پالو گی, انہیں کے مس کے روٹیاں پکاؤ گی, انہیں کے لیے صفائیاں کرو گی. ایک نوکرانی کے سے مس کے کم زندگی نہیں ہوگی, اس سے بڑھ گئی ہوگی. اور جوتیاں علیحدہ کی ہوں گی, وہ بھابھی ہو گئی, وہ بھتیجیاں ہو گئے, وہ بھائی ہو گیا. یہ تو وقت آنے پہ ہی پتہ چلتا ہے نا. ابھی تو بڑا اپنا بتا رہی ہے جی میں نے کامیابی حاصل کی, میں نے کتنی محنت کی, میں نے کامیابی حاصل کی. ہاں کتنی محنت کی, یہ دوسرا نکاح کر لیا, اب مزید محنت کرے گی, یہ آگے تیسرا نکاح کرے گی نا مریم. اس کو محنت کہتی ہے نا. یہ بغیرت ترین مس کے فیملی, میں کہتی ہوں کہ سونو سسٹر بہت کم کہتی ہیں ان کو, جو بھی کہتی ہیں کرتی وہ بہت ستھرا ہے, دل ٹھنڈا کر دیا ہمارا. واقعی جیسی کہ ان کی شکلیں ہیں نا, ویسی ہی ان کی حرکات ہیں جو مس کے کھل کے سامنے آ گئی ہیں. اب کچھ ڈھکا چھپا نہیں ہے نا. پہلے تو ہمیں یہ تھا کہ نہیں مریم جب تک منہ سے نہیں کچھ بولتی, اپنے منہ سے کچھ بیان نہیں کرتی, تو ہو سکتا ہے ایسا نہیں ایسا ہو, ایسا نہیں ایسا ہو. مگر خان کی آج کی ویڈیو کے سے پتہ چلتا ہے کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے. اور پلس کمنٹس جو ان کو کیے جا رہے ہیں نا, ان سے صاف ظاہر ہے کہ کمنٹس کروانے والے کیا ویور جو ہوتے ہیں وہ اس طرح کے کمنٹس کر سکتے ہیں پرائیویٹ. کسی کی بھی لڑائی ہو, جھگڑا ہو, جو بھی اس کے مسئلے مسائل ہو, ویورز ایسا کوئی بھی نہیں کرتے کہ اپنے پلے سے اس طرح کے یہ کمنٹس کروائے جاتے ہیں, یا فیک آئی ڈی سے. یہ خود ہی کرتی ہے نا بہنیں ہوگی, وہ عائشہ ہوگی یا مریم ہوگی, یا ان کی ادرز میں بھی کوئی فرینڈس وغیرہ بھی ہوں گی. یہ خود سے زیادہ ہیں, کیونکہ اندر کی باتیں یہی جانتی ہے, اور جس طرح کے کمنٹ کیے جا رہے ہیں نا, وہ ایک بیوی ہی جانتی ہے کہ یہ کہنا ہے, یہ کہنا ہے, یہ کہنا ہے. تو اس لیے یہ صاف ظاہر ہے کہ جو بھی یہ سلسلہ ہے کمنٹس وغیرہ کا, یا اس طرح کی گندی باتیں جو نکل رہی ہیں, یہ سوائے مریم کے اور کوئی بھی کچھ نہیں کر سکتا. عائشہ میڈم کہتے ہیں نخرے, اور وہ آپ نے دیکھا ہی ہے. وہ شکر ہے نا, وہ کہتے ہیں نا کہ اللہ تعالیٰ جس کو جیسا بناتا ہے نا, اس کے ذہن کے مطابق بناتا ہے. اگر یہ خوبصورت ہوتی تو پتہ نہیں کیا چیز ہوتی. تو ابھی تو واقعی سونو سسٹر والی جو بات ہے, مگر مجھے کچھ اور ہی نظر آتا ہے. سونو سسٹر تو وہ کہتی ہے اس کو, تو مجھے یاد آ جاتا ہے کہ
बच्चों को जब कॉन्स्टिपेशन हुई हो ना तो वो पॉट पे बैठ के इस तरह की शक्ल बनाई होती है जिस तरह की है ऐशा की है ना, मैडम ऐशा की, और जिस तरह वो आंखें मटका के बोलती है, और जिस तरह के वो 3 पीस पहने होते थे। मैं कहती हूँ कि आफरीन है इनको देखे। मैं कहती हूँ बड़ा हौसला चाहिए इनको देखने के लिए। और बात तो खैर हम कर सकते हैं इन पे, मगर ये है कि इनको प्रॉपर वॉच करना और देखना ये बड़े हौसले वाली बात होती है। आम बंदा इनको थोड़ी देर के लिए भी देखना बर्दाश्त नहीं कर सकता, क्योंकि दिलों के अमाल जो है ना वो उनकी शक्लों पे साफ ज़ाहिर है। इतनी मकारी और इतना इसके गंदा ज़हन इससे पहले हमने किसी फीमेल इन्फ्लुएंसर का नहीं देखा जितना हमने इस मरियम का गंदा फेस देखा है। कि औरतें ऐसी भी होती हैं, मर्द तो वैसे ही बदनाम है कि मर्द है जिसने दूसरी शादी कर ली, इससे तीसरी शादी कर ली। ये देखें, ये औरतें हो के इस तरह, और अपने आप को ये कहलाती है बट्टियाँ। एक तो शक्ल से बट्टियाँ बिल्कुल भी ऐसी नहीं होती ना, क्योंकि बट्टियाँ होती है गोरी चिट्टी खूबसूरत होती हैं बट्टियाँ। ये किस तरफ से आपको बट्टियाँ नज़र आती हैं ना, बट फैमिली से। मे भी इनके वालिद साहब होंगे, बट होंगे। ये किस पे चली गई हैं? शक्ल के हिसाब से और बिहेवियर के हिसाब से इसका आप अंदाज़ा ही लगा लें कि मौजूदा जो भी इन पे कंट्रोवर्सी बनी हुई है, और रियल है, ये हकीकत है। जैसा कि मैं कह चुकी हूँ कि ख़ान ने आज जैसे बताया है अपने व्लॉग में, इनका कट्टा चिट्टा खोला है। आगे चल के क्या होता है वो साफ नज़र आता है कि जिसने जो इसकी शादी जिसकी हुई वो बसना ही नहीं चाहती हमारे और आपके कहने से या कोई भी बात करने से। इससे क्या इनको असर हो जाएगा, या इनके जहन बदल जाएंगे? ऐसा कुछ भी नहीं होगा। इनके सिलसिले ऐसे ही चलते रहेंगे और इनकी बगैरतियाँ बढ़ती ही रहेंगी। देखते हैं ये किस हद तक पहुँचती हैं। तो आज का मेरा एनालिसिस इतना ही था। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।